बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज वीडियो में सबसे पहले जो बात कर लेते हैं, अहम तरीन जो टॉपिक्स हैं वो ये हैं कि मुफ्ती ऐसे समझ लें कि मुनीबुर रहमान साहब के हवाले से हमारे जो दोस्त हैं मलिक रसूलुल्लाह साहब, उन्होंने बात की, और लेकिन यहाँ पर जो मैं बात करूँगा वो करूँगा अल्लामा साकिर रज़ा मुस्तफ़ी साहब के हवाले से, और इसके साथ साथ डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब के हवाले से, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो एक इलामिया जारी हुआ है इस पर, और इसके साथ साथ तैर अशरफी साहब ने एक मीडिया टॉक की है, इसमें उन्होंने क्या कुछ कहा है वो भी आप इस वीडियो के अंदर सुन सकेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन, तैर अशरफी साहब के ऊपर जाते हैं कि तैर अशरफी साहब ने मीडिया टॉक की, और अपनी इस मीडिया टॉक में उन्होंने कहा कि देखें, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो जस्टिस काजी फैसल साहब ने डिसीजन दिया है, इस डिसीजन के ऊपर बहुत से लोग प्रोपेगेंडा करें। अगर कोई अबहम या इस तरह के अल्फाज हो गए अदा, तो पंजाब हुकूमत जो है वो रिव्यू पिटीशन में जाएगी। यानी अभी तक किसी को मालूम ही नहीं हो रहा कि ये हुआ क्या है। मैं आप भी हैरान हूँ, और मैंने तैमूर एडवोकेट साहब से रब्ता किया था कि सारे इस हवाले से कुछ इन्फॉर्मेशन दें, क्योंकि आप ये लाज जानते हैं, कौम को बताएं। तो उनकी अभी तक मुझे रिप्लाई नहीं, अगर आई तो इंशाल्लाह मैं उनको ऑनलाइन लूँगा, उनसे इस हवाले से मालूमात लेंगे। और इसके साथ साथ जिस तरह से तैर अशरफी साहब ने मज़ीद कहा कि हमें जो है इस तरह से यानी मुल्क के अंदर अफरा तफरी या लोगों को सड़कों पर लाने की जो कोशिश की जा रही है, मुल्क जो है ना वो इस चीज़ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब जो नाज़रीन खबर सामने आई है कि पंजाब हुकूमत ने यह बाकायदा फैसला कर लिया कि वो इस डिसीजन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाएंगे। तो ये डेवलपमेंट का होना ऐसे लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ हुआ ज़रूर है, यानी कहीं ना कहीं कुछ जो हुआ है वो हुआ ज़रूर है। वो क्या हुआ है ये कोई नहीं जानता क्या हुआ है। क्यों? क्योंकि इस हवाले से सब तरफ से खामोशी है, सोशल मीडिया पर जो महाज है वो गर्म है। तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो अपना इस इलामिया जारी किया है, पहले इस इलामिया को आप सुन लें, फिर इसके ऊपर बाद में थोड़ी बात करेंगे। फिर अल्लामा साकिर रज़ा मुस्तफ़ी साहब को, डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब का जो बयान है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आपने ये वीडियो मिस नहीं करनी, थोड़ा देखना है, सब्र करना है, बर्दाश्त करना है। सबसे पहली बात नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो इलामिया जारी किया है, ये हमारे सहाफ़ी हैं मुर्तज़ा रह साहब, उन्होंने ये इलामिया शेयर किया जो मुझ तक पहुंचा। इसमें नाज़रीन इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट और सोशल मीडिया पर सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के गलत रिपोर्टिंग की वजह से कई गलत फहमियाँ पैदा की जा रही हैं। तर्जमान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, ऐसा तसर दिया जा रहा है जैसे सुप्रीम कोर्ट ने दूसरी आईनी तरमीम मुसलमानों की तारीफ से इनहराफ किया है। इलामिया तसर दिया जा रहा है कि मजहब के खिलाफ जुराइम के मुतल्लिक मजमुआ ताज़ीरात पाकिस्तान की दफात ख़त्म करने के लिए कहा गया है। यह तसर बिल्कुल गलत है। सुप्रीम कोर्ट का इलामिया हालिया केस में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह करार दिया था कि मुकदमे की FIR में मुज़क्करा इल्ज़ामात को जो के जूम का तूं दुरुस्त तस्लीम भी किया जाए तो इन पर इन दफात की इतलाक नहीं होता। इलामिया नेक्स्ट वो कहते हैं कि बल्कि फौजदारी तरमीमी एक्ट 1932 की कई दफ़ा 5 का इतलाक होता है। इलामिया दफ़ा के तहत ममनुआ कुतुब की नशर इशात पर ज़्यादा से ज़्यादा 6 माह की कैद की सज़ा दी जा सकती है। इलामिया मुलजिम पहले ही कैद में 1 साल से ज़्यादा का अरसा गुजार चुका था, इसलिए इस्लामी अहकाम, आईनी दफात और कानून और इंसाफ के तकाज़ों को मलहूज़े खातिर रखते हुए मुलजिम की ज़मान पर रिहाई का हुक्म दिया। यह सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना इलामिया जारी किया। नेक्स्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहते हैं अफसोस की बात यह है कि ऐसे मुकदमात में जज्बात मुश्तिल हो जाते हैं और इस्लामी अहकाम भुला दिए जाते हैं। इलामिया फैसले में कुरान मजीद की आयात इसी सियाक को सबाक में दी गई है। इलामिया फैसले में गैर मुस्लिमों की मजहबी आज़ादी के मुतल्लिक पाकिस्तान के आइन की जो दफात नकल की गई हैं, इनमें वाज़े कि ये हकूक, कानून, अमन आमा, इखलाक के ताबे हैं और दस्तयाब होंगे। आइन में
ہے کہ ہر شہری کو اپنے مذہب کی پیروی کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس سے بیان کرنے کا حق ہوگا۔ آئین کے مطابق ہر مذہبی گروہ اس کے ہر فرقے کو اپنے مذہبی ادارے قائم کرنے کی دیکھ بھال اور ان کے انتظام کا حق ہوگا۔ اس نوعیت کے ایک مقدمے میں سپریم کورٹ کا 5 رکنی بینچ اس موضوع پر پہلے تفصیلی فیصلہ دے چکا ہے، جس سے موجودہ فیصلے میں کوئی انحراف نہیں کیا گیا۔ اعلامیہ: چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ اپنے فیصلوں میں قرآن مجید کی آیات، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث، خلفائے راشدین کے فیصلے اور فقہائے کرام کی آراء سے استدلال کرتے ہوئے کوشش کرتے ہیں۔ اعلامیہ: آئین کی دفعہ یعنی آئین کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کی دفعہ 2 دفعہ 31 اور دفعہ 272 یعنی 227 اور قانون نفاذ شریعت 1991 کی دفعہ 4 کا تقاضا ہے۔ اعلامیہ: اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی اسلامی اصول یا کسی آئینی یا قانونی شک کی تعبیر میں عدالتی فیصلے میں کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس کی تصحیح و اصلاح اہل علم کی ذمہ داری ہے۔ اعلامیہ: اس کے لیے آئینی اور قانونی راستے موجود ہیں۔ اعلامیہ: چیف جسٹس سپریم کورٹ نے کسی کو نظر ثانی سے نہ پہلے روکا ہے نہ اب روکیں گے۔ اعلامیہ: عدالتی فیصلوں پر مناسب اسلوب میں تنقید بھی کی جا سکتی ہے۔ نظر ثانی کا آئینی راستہ اختیار کے بغیر تنقید کے نام پر یا اس کی آڑ میں عدلیہ یا ججوں کے خلاف منظم مہم افسوسناک ہے۔ اعلامیہ: سپریم کورٹ یہ آئین کے دفعہ 19 میں مذکور اظہار رائے کی آزادی کے حق کی حدود کی خلاف ورزی پر بھی ہے۔ اس سے اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اس کے ستون کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یعنی ایسے سپریم کورٹ آف پاکستان یہ راستہ دے رہا ہے یا دکھا رہا ہے کہ اگر کوئی مسٹیک یا غلطی ہوئی ہے تو آپ لوگ ریویو پٹیشن میں آ جائیں، ہم اس کو درست کر دیں گے۔ یہ ایک راستہ دیا جا رہا ہے۔ اس میں آپ سب لوگ جو ہے وہ میں نے جس طرح سے پڑھ کے سنایا، اس سے آپ یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور اس کے بعد ناظرین ڈاکٹر آصف بشیر جلالی صاحب کہتے ہیں کہ 23 فروری 2024 جمعۃ المبارک کو یوم تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر منایا جائے۔ خطبہ عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت پر جمعہ پڑھائیں۔ خطبہ یعنی خطبہ علماء اکرام یہ جو خطبے دینے والے خطبہ چیف جسٹس قاضی فیض صاحب کو آئین پاکستان مختصر نے فیصلہ کرنے پر عہدے سے ہٹانے اور فیصلے سے قادریت نوازی کے الفاظ میں حذف کرنے کا مطالبہ کریں، یہ ڈاکٹر آصف بشیر جلالی صاحب نے کہا۔ اور اس کے بعد ناظرین آگے ثاقب رضا مصطفی صاحب جو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب مکر و فریب اور دھوکہ دہی کے ذریعے کسی مخبوط الحواس اور شیطان صفت شخص کا خود کو چیف جسٹس قرار دینا ریاستی آزادی نہیں بلکہ آئین، ملک، قوم اور ریاست منصب کی اہانت اور کھلی بغاوت ہے، تو قادریت کے لیے مذہبی آزادی کے نام سہولت کاری، چے معنی دارد خدارہ سیاسی، معاشی اور بے یقینی کی تہ بحرانوں میں جکڑے ہوئے پاکستان پر رحم کیجیے۔ یہ ناظرین ڈاکٹر آصف بشیر جلالی صاحب سٹیٹمنٹ تھی۔ پھر اس کے بعد جو سٹیٹمنٹ آئی وہ سٹیٹمنٹ آپ کی آ رہی ہے ثاقب رضا مصطفی صاحب کی۔ یہ ان دونوں شخصیات نے اپنی جانب سے سٹیٹمنٹ۔ اب ہم چلتے ہیں ناظرین تحریک لبیک پاکستان کی جانب سے کہ تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ کیوں خاموش ہے، تحریک لبیک پاکستان کیا چاہتی ہے، تحریک لبیک پاکستان کیا کرنے جا رہی ہے، یا یہ ہنگامہ برپا یہ کیوں ہوا ہے، سب لوگ تحریک لبیک پاکستان کے اوپر نظر کیوں رکھے ہوئے ہیں، یہ بات اہمیت کیا ملے۔ ناظرین جب بھی پاکستان کے اندر کوئی اس طرح کا سین ہوتا ہے، واقعہ رونما ہوتا ہے، تو سب کی نظریں تحریک لبیک پاکستان کے اوپر ہوتی ہیں۔ اور تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیشہ انہوں نے جو ڈیسیژن دیے ہیں وہ ہمیشہ سوچ سمجھ کے ڈیسیژن دیتے ہیں۔ ابھی تک جو آفیشلی طور پر یعنی جو تحریک لبیک پاکستان کا مرکز ہے، آفیشلی طور پر انہوں نے کیا ڈیسیژن لیا ہے، کیا ڈیسیژن کیا ہے، کیا وہ کرنے جا رہے ہیں، ایک لفظ کا بھی کسی کو کوئی معلوم نہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ریویو پٹیشن میں جاتے ہیں نہیں جاتے، وہ کیا کرتے ہیں وہ کیا نہیں کرتے، ان کی پالیسی کیا ہوگی، وہ کیا کرنے جا رہے ہیں، کسی کو کسی چیز کا علم نہیں ہے۔ باقی جو سوشل میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے یا چل رہا ہے، یہ لوگ اپنی جانب سے گھاڑ رہے ہیں، اپنی جانب سے بنا رہے ہیں، آ کے اس کو پھیلا رہے ہیں۔ آفیشلی طور پر تحریک لبیک پاکستان نے کیا ہے کہ کوئی پیغام اپنا سٹیٹمنٹ جاری نہیں کیا ہے، اور جن لوگوں کے سٹیٹمنٹ آ رہے ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔
مزید بھی جیسے آئیں گے وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دو میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.